अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूं और आप देख रहे हैं सच डिजिटल। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जिस तरीके से सच पर मबनी खबरें आप सुनते हैं। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि इस वक्त सीरिया में बड़े शहरों में फसादात फूट पड़े। साथ साथ हम बात करेंगे कि ट्रंप को हमास ने भी धमकी दे दी है। क्या धमकी है उस पर भी बात करेंगे। साथ साथ आपको बताएंगे कि इस वक्त शाम की नई हुकूमत की अमरीकी गुलामी बेनकाब हो गई है। यमन ने सीआईए को शिकस्त दे दी है। अमरीका के हरबे बेनकाब। आपका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े हैं। इस वक्त सबसे पहले खबर शामिल करते हैं दमिश्क से। और इस वक्त शाम में जिस तरीके से हमले जारी हैं एक दूसरे पर मुख्तलिफ ग्रोहों के दरमियान, उससे हालात मजीद कशीदा हो चुके हैं। जो रिपोर्ट्स मेरे सामने आ रही वो आपके सामने रख लेता हूं। शाम के नए हुक्मरान से मुंसलिक फोर्सेस का जो है सदर बशार उसके वफादार जंगजुओं के साथ मुल्क के साहिली इलाकों में शदीद झड़पें हुई हैं। और इस वक्त आपको पता है कि दिसंबर में जिस तरीके से असद का तख्ता उलट गया, उसके बाद मैंने आपको कहा था कि ये हालात ज्यादा देर तक काबू में नहीं रहेंगे, हालात बदस्तूर खराब होंगे। अब सूरत हाल ये है कि एक तरफ तो वो लोग जो बशर अल असद के हामी हैं, या वो लोग जो नहीं चाहते कि इसराइल की जो पेशरफ्ती है, पेशकदमी है, जिस तरीके से इसराइल गोलान की पहाड़ियों पर कब्जा जमा चुका है, बफर जोन बना चुका है, आगे की तरफ बढ़ रहा है, आके मुख्तलिफ गांवों पर फायरिंग करके वापस चला जाता है। यह सूरत हाल नाकाबिल कबूल है। यह बात मैंने कई दफा जिक्र की और आज मैं आपको बताता चलूं कि सूरत हाल ये बन चुकी है कि मुख्तलिफ ग्रुप्स जो हैं शाम की नई जो इस्लामी सो कॉल्ड इस्लामी हुकूमत बनी है उसके खिलाफ एक्टिवली हो गई। अब तक कहा जा रहा है कि इस वक्त अलवी जो अक़लियत में आते हैं, जिनका ताल्लुक़ यानी बशर अल असद का ताल्लुक़ भी इसी जो है फ़िरक़े से था, उनके खिलाफ भी कुछ कार्रवाई हुई। अब तक जो हालात और आदाद शुमार आ रहे हैं, कहा जा रहा है कि 80 से ज़ायद अफराद जो है वो हलाक हो चुके हैं। सूरत हाल बदस्तूर ख़राब है। दूसरे ने आपको बताते चलें कि भाई साहब बरतानिया की शाम पर इनायतें शुरू हो चुकी हैं। मैंने आपको कहा था कि ये अमरीका नवाज, बरतानिया नवाज, अरब नवाज, टर्की नवाज हुकूमत है जिसका मकसद गजा को ख़त्म करना, जिसका मकसद ग्रेटर इसराइल को तश्कील देना, जिसका मकसद ईरानी लॉबी का खात्मा करना, अरब की लॉबी और साथ साथ अमरीका और इसराइल की लॉबी को आगे की तरफ बढ़ाना है। अब सूरत हाल ये है कि उन्होंने कुछ पाबंदियां हटा दी हैं। 24 शामी इदारों के खिलाफ जो पाबंदियां थी उनको बरतानिया ने उठा लिया, जिनकी मैं तस्दीक कर लेता हूं। मुख्तलिफ वेबसाइट पर मेरे सामने मैं कंपनियों का नाम ले लेता हूं आपके सामने। सबसे पहले जिन तेल कंपनियों पर जो है पाबंदियां उठाई गई उनमें से जर्नल हामस रिफाइनरी कंपनी और हानियास रिफाइनरी कंपनी, अल फराद कंपनी, एदीर अल-ज़ोर कंपनी, एबला कंपनी, जर्नल पेट्रोलियम कंपनी, फ्यूल कंपनी, सीरियन ऑयल ट्रांसपोर्ट कंपनी, सीरियन ऑयल कंपनी भी शामिल है। सनती बैंक और शाम के कमर्शियल बैंक समेत 8 बैंकों के अलावा शाम में अरब एयरलाइंस पर भी पाबंदी हटा ली गई है। यानी शामी अरब एयरलाइन जो है उस पर भी पाबंदी हट चुकी है। यूरोपीय यूनियन के ममालिक ने गुज़श्ता ब्रसेल्स में होने वाली मीटिंग में यह फैसला किया था कि हमने अपने इस नए हरीफ, अपने दोस्त को जो है आप सपोर्ट करना है। आपको पता है कि क्यों सपोर्ट करना है, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सूरत हाल ये है। तो जनाब आपको बताते चले कि इस वक्त अफगानिस्तान ने पाकिस्तान पर जो है वो बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया है, जिसका पाकिस्तान ने भी जवाब दिया है। अफगानिस्तान ने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम आयद किया है कि पाकिस्तानी एजेंसीज, पाकिस्तानी हुकूमत जो है वो क्या कर रही है, उन्होंने मस्तूम में बड़े पैमाने पर जो है दाइश लॉन्च करने का मंसूबा बनाया गया, जिसका मकसद जो है वहाँ पे अनसर्टेनिटी और गैर यकीनी सूरत हाल जो है वो पैदा करने हैं और इसको यूज़ करना है ईरान और अफगानिस्तान के खिलाफ। अब पाकिस्तान के जो तर्जुमान हैं उन्होंने भी इसकी तरदीद की। उन्होंने कहा ये सारे बेबुनियाद किस्म की जो है हरबे हैं जो हमेशा अफगानिस्तान हमारे खिलाफ इस्तेमाल करता है, तो उन्होंने इस सारी चीज़ को डिनाई कर दिया है। शाम के वज़ीर ख़ारजा जो है ने ऐलान किया कि माजूल सदर बशर के दौर में जमा किए जाने वाले कीमियाई हथियारों के ज़ख़ीरे को हम तबाह कर देंगे। उन्होंने ये अहद जो है हेग में कीमियाई हथियारों की मौनत की तंजीम OPCW के सामने एक तारीखी खिताब में किया। एशिया
یعنی الشبانی ان کا نام ہے، ان کا کہنا ہے کہ اسرائیلی حملے لاجسٹک، ٹیکنیکلی اور ملٹری چیلنجز کو جنم دے رہے ہیں اور ان حملوں کا کیمیائی ہتھیاروں کے حوالے سے عدم یقین کی حالت میں اضافہ ہوتا ہے۔ واضح رہے کہ انہوں نے بھائی صاحب چلو مان لیتے ہیں کہ بھائی صاحب اگر آپ حذف کر رہے ہیں تو اسرائیل کا کیا کام تھا کہ آپ کی تمام تر چیزوں کو انہوں نے جس طریقے سے تباہ کیا اور آپ لوگ خاموش تماشائی بنے بیٹھے رہے اور آپ اس ساری چیزوں کو دیکھتے رہے۔ دوسرے نے آپ کو بتاتے چلے کہ فلسطینی تنظیم حماس کے ترجمان قاسم امین نے العربیہ نیوز کو دیے گئے ایک خصوصی انٹرویو میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی کا جواب دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تنظیم کی قیادت غزہ کی پٹی سے جانا ناقابل قبول امر ہے۔ اس سے قبل ٹرمپ نے حماس کو آخری وارننگ کرتے ہوئے کہا تھا کہ وہ فوری طور پر تمام زندہ اور مردہ یرغمالیوں کو آزاد کر دے۔ تنظیم کی قیادت غزہ کی پٹی سے کوچ کر جائے۔ ساتھ ہی غزہ کی پٹی کی آبادی کو دھمکی دی گئی کہ اگر آپ لوگوں نے یرغمالیوں کو اپنے پاس باقی رکھا تو آپ کو موت کی نیند سلا دیا جائے گا۔ یہ دھمکی واشنگٹن کی اس تصدیق کے بعد سامنے آئی کہ اس نے فلسطینی تنظیم کے ساتھ براہ راست رابطے کیے۔ میں نے آپ کے سامنے یہ خبر رکھی تھی کل، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حماس نے رابطہ کیا، یا امریکہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ حماس نے ہماری رابطے ہوئے ہیں۔ اب ان رابطوں کے بعد جو ہے صورتحال آپ کے سامنے کہ انہوں نے کہا کہ بھائی صاحب اگر آپ یہ سوچتے ہیں، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ صورتحال جو ہے غزہ کی ایسی رہے جو تصویریں ٹرمپ نے شائع کی، جس تصویروں میں انہوں نے کہا کہ بھائی صاحب معاملہ یہ ہے کہ کسی نے کس طریقے سے غزہ کو خالی کرو، تو یہ بات ہمیں قبول نہیں ہے، حماس نے کہا ہے۔ آپ کے سامنے کچھ اور خبر رکھ لیتے ہیں، بڑی امپورٹنٹ خبریں آئی ہیں اچھے، اور اس وقت امریکہ نے ایک بڑی شرط عائد کر دی۔ شرط کیا ہے؟ امریکی یمن کی مالیاتی نیٹ ورکس کا سراغ لگانے میں بالکل بری طرح ناکام ہو چکے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ CIA کی کھلی ناکامی کے بعد امریکہ نے انصار اللہ کے مالیاتی نیٹ ورک کے بارے میں معلومات فراہم کرنے پر ایک بڑے انعامی پیشکش کی۔ یہ پیشکش ایک ایسے وقت میں کی گئی جب امریکہ انتظامیہ کی جانب سے اس گروپ کو غیر ملکی دہشت گرد تنظیم کے طور پر نامزد کیا گیا۔ امریکی محکمہ خارجہ کے انعامات برائے انصاف کے پروگرام نے ایک پریس ریلیز میں کہا کہ اگر آپ کے پاس حوثی فائنانسر ساتھیوں یا مالیاتی نیٹ ورکس کے بارے میں معلومات ہیں تو وہ ہمیں بھیجیں۔ آپ $15 ملین تک انعام کے اہل ہو سکتے ہیں۔ یعنی انہوں نے کہا کہ بھائی صاحب، یعنی سے واضح ہوتا ہے کہ وہ کتنے ناکام ہو چکے اور بری طرح ناکام ہو چکے، اور وہ کہتے ہیں کہ بھائی صاحب ٹھیک ہے، آپ اس طرح کریں کہ اب آپ سراغ لگائیں۔ میں تو آپ سے پہلے کہہ چکا ہوں کہ بھائی صاحب ایک غریب یمن ملک جس نے جس طریقے سے تباہی مچائی، کیونکہ امریکہ خود گلا کر رہا ہے کہ بھائی صاحب ہمارے اتحادیوں کو، ہمارے اسرائیل کو، ہمارے لوگوں کو وہ نشانہ بنا رہے ہیں، اب ہم نے ان کی فنڈ کو روکنا ہے۔ کہاں سے ان کو فنڈ جاتا ہے، کس طریقے سے جاتا ہے، کس طریقے سے اس فنڈ سے آگے جا کے یہ ہمارے خلاف حملے کرتے ہیں، تو اب ہم نے اس کو ہر طرح سے روکنا ہے۔ اب آپ اندازہ لگا لیں، صرف ایک ایجنسی نہیں، CIA نہیں، بلکہ موساد بھی اس میں شامل ہے، اس میں عرب مختلف ممالک، ٹرکی بھی شامل ہے۔ یہ ساری ایجنسیاں کھل کے یمن کے خلاف کریک ڈاؤن کی تیاری کر رہے ہیں۔ تیاری کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی صاحب ان کی روک تھام کی جائے، ان کو مال جو ملتا ہے ان کو روکا جائے، کسی نہ کسی طریقے سے۔ جب یہ ساری چیزیں روک دی جائیں گی، جو پھر ہم کیا کریں گے، پھر کریک ڈاؤن کریں گے۔ اور معاملہ یہ ہے کہ تمام تر ایجنسیوں کی بڑی ناکامی کے ایک اکیلا یمن جس نے بحر احمر میں نکیل ڈالی ہوئی ہے اسرائیل کو، برطانیہ کو، امریکہ کو، عرب ممالک کو، ٹرکی کو، تو اس ساری سچویشن میں ابھی تک یہ سارے ممالک ناکام نظر آتے ہیں، ان کی ایجنسیز ناکام نظر آتی ہے، اور اسی لیے انہوں نے $15 ملین کا انعام لگایا ہے امریکہ نے کہ ہم $15 ملین دیں گے اگر کوئی سراغ ہمیں دے دے، اس کا نام بھی صیغہ راز رکھا جائے گا۔ دوستو اب تک کے لیے اتنی، بہت سارا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔